बचन बाबूजी महाराज भाग पहला वचन नंबर 51। इलाहाबाद 4 जनवरी सन 1932। परमार्थियों की किस्म ही निराली है। उनके नुक्ते निगाह में बमुकाबले संसारियों के बड़ा फर्क रहता है। उनका स्वभाव बड़ा सरल होता है और जो बात उनसे कही जावे उस पर यकीन कर लेते हैं, लेकिन वो दुनिया के कारोबार पर कतई भरोसा नहीं रखते। वो रिश्तेदारों और व्यवहारियों के एहसान में इस तरह नहीं बंध जाते कि उन पर कोई हक जमा सके। परमार्थियों की किस्म ही निराली है। उनकी चाल ढाल में कोई न कोई बात अनोखी रहती है। गो साधारण तौर पर वे दुनियादारों में ही रहते बसते हैं, लेकिन उनके व्यवहार में कुछ न कुछ निराली बात जरूर रहती है। निराली इन मानियों में कि संसारी जीव किसी काम को किसी घाट से देखता है और भक्तजन उसी को और घाट से। उसकी वृत्ति अंतर्मुख रहती है। वो अपनी जाति गरज और फायदे को हर बात पर फायक जैसा कि संसारी रखता है नहीं रखता। संसारी पंचदूत और अपनी ख्वाहिशात व जाहिरी इंद्रियों के लिहाज से हर बात का फैसला करता है और जो चाह प्रबल होती है उसी की छाया उसकी हर बात में छाई रहती है। भक्तजन के नुक्ते निगाह में बमुकाबले संसारी के बड़ा फर्क रहता है। परमार्थी का स्वभाव बड़ा सरल होता है। उससे जो बात कही जावे उसको सही समझता है और जल्द उस पर यकीन कर लेता है। संत महात्मा भी मामूली तौर पर आम जीवों की ही तरह से बरतते हैं। हुजूर महाराज सबकी बात पर यकीन कर लेते थे। किसी ने कहा हुजूर ऐसा है, फरमाया ठीक है। किसी ने कहा हुजूर ये तो वैसा है, फरमाया ठीक है। संत महात्मा खटमुखी आईना है, जिसका जैसा स्वरूप है वैसा ही नजर आता है। अगर कोई जाहिरदारी से बरतता है तो वह उसके साथ ऐसा बर्ताव रखते हैं कि जिसको देखकर ये ख्याल होता है कि इसके सिवाय और कोई भक्त आया ही नहीं। भक्त की नजर में तमाम दुनिया और उसका कुल कारोबार कुछ हैसियत नहीं रखता और न वह उस पर कतई भरोसा और एतबार करता है। ये दोनों बातें बज़ाहिर जिद्दैन मालूम होती हैं कि सबकी बात पर भरोसा भी करे और किसी का एतबार भी न रखे, लेकिन है ऐसा ही। वह तो जानता है कि यहाँ की कोई चीज कायम रहने वाली नहीं है और जिस घाट से आमतौर पर जीव कार्रवाई करते हैं वो घाट ही बदल जाएगा। दुनियादार भी भक्तजन को मामूली व्यवहार में बड़ी कद्र और एतबार की नजर से देखते हैं। वो जानते हैं कि ये झूठ नहीं बोलेगा, अपने वचन का पालन करेगा। शुरू दिनों में जिस दुकानदार को मालूम हो जाता था कि ये सत्संगी है तो वह उसको बड़े इत्मीनान से उधार दे देता था। मौजूदा तफरका होते हुए भी वो बात अभी बाकी है। बनिस्बत संसारी आदमियों के उनका एतबार अब भी कहीं ज्यादा किया जाता है। हालांकि सत्संग बेड़ा है और उसमें कोई न कोई दुनियादारों से भी बढ़कर चालबाज निकल आते हैं। लोग ये तो खूब समझते हैं कि अपने फायदे के लिए हमको धोखा नहीं देगा और न सतावेगा, मगर इसके साथ ही वो ये भी समझते हैं कि हमारे बस का नहीं है, हमारा काबू इस पर नहीं चल सकता, हमारी किसी नामुनासिब बात में ये हमारा साथ नहीं देगा, या जहां परमार्थ का हर्ज होता है ये हमसे छिटक कर सब पटक कर तुरंत अलहदा हो रहेगा। बल्कि बाप बेटा खामिन बीवी तक
اس بات کو جان جاتے ہیں کہ وہ چاہے جتنے اچھے والدین ہوں، چاہے جتنے اچھے میاں بیوی ہوں، جب آن ٹھنے گی تو مقدم پرمارتھ ہی رہے گا، مکھتا اسی کی رہے گی۔ ان کا اور سب سنساریوں کا یہ جان لینا اچھا ہے، اور ان کو جتا بھی دینا چاہیے کہ ہم تمہارے قابو اور اختیار سے باہر ہیں۔ گو ظاہری برتاؤ میں جہاں تک ممکن ہوگا تمہارے حقوق کو نظر انداز نہیں کریں گے۔ فرض کیا کہ کسی کا لڑکا ہے تو چونکہ اس کو کسی بات کا موہ نہیں ہے یا موہ ڈھیلا ہو گیا ہے، وہ اس کو خرچ حد الوسع خوب کشادہ دلی سے دے گا، بیچا بھاچی نہیں کرے گا، کہے گا کہ لو بیٹا تمہارے لیے ہی تو ہے۔ لیکن وہ رشتے مندوں اور ویوہاریوں کے احسان میں اس طرح نہیں رہے گا کہ وہ اس پر دعویٰ کر سکیں۔ اس کی خود پکڑ ان میں نہیں رہے گی، وہ دنگ رہ جاویں گے کہ وہ کسی طرح ان کی پکڑ میں نہیں آتا، ادھر سے پکڑنا چاہا ادھر سے نکل گیا۔ ایک بار حضور مہاراج بابو جیون لال والی کوٹھی میں سے نکل کر اس کمرے میں آ رہے تھے جس میں اب لالا جی صاحب کا پلنگ ہے۔ اس وقت 15-20 آدمی اس کمرے میں موجود ہوں گے۔ حضور مہاراج نے ان سب لوگوں سے کہا کہ بلا خیال اس کے کہ تم ہمارے اوپر گر پڑو گے یا ہمارے چوٹ لگ جاوے گی یا تم ہم سے بھڑ جاؤ گے، تم ہمیں چھو اور پکڑو۔ سب لوگ ایک ساتھ ان کو چھونے کے لیے دوڑے۔ سب کو یہ معلوم ہوتا تھا کہ اب چھوا ادھر سے چھوئے ہی لیتے ہیں، اب کے ذرا بچ گئے ادھر سے نکل گئے نہیں تو پکڑ ہی لیتے۔ لیکن اس چھوٹے سے کمرے میں اور اتنے آدمیوں نے ایک ساتھ کوشش کر کے بھی ان کا دامن تک نہ چھپایا، پکڑنا تو درکنار انگلی تک نہ لگا سکے۔ 2-3 منٹ بعد حضور مہاراج دھیرے سے پلنگ پر وراجمان ہو گئے۔ وہ سمرتھ پروش تھے، انہوں نے اس کو کر کے دکھلا دیا۔ کسی کا بھکت کو نہ اپنانا ہی اس کے حق میں نہایت مفید ہے۔ کسی دکان پر بہت سی چیزیں رکھی ہیں، کچھ تو سامنے رکھی ہیں۔ ایک چیز بہت قیمتی، بہت اچھی ہے، ایک کونے میں علیحدہ رکھی ہوئی ہے۔ جو سامنے رکھی ہے اس کو ہر شخص آ کر دیکھتا ہے، اٹھاتا ہے، ٹھوک ٹھوک کر دیکھتا بھالتا ہے۔ کھانے کی چیز ہے تو کہتا ہے کہ میں چکھ کر دیکھوں گا اور پسند آئی تو لوں گا، اور منہ میں ڈال کر چٹ بھی کر جاتا ہے، اور سونگنے کی ہے تو سونگ بھی لیتا ہے۔ لیکن جو چیز علیحدہ رکھی ہوتی ہے اور اس کے لیے یہ کہہ دیا جاوے کہ وہ بک گئی ہے، تو چاہے للچاہٹ کی نظر سے خریدار اس کو دور سے دیکھے بھی، لیکن دیکھنے بھالنے اور ٹھوک پیٹ کی زحمت سے وہ چیز بچ جاتی ہے۔ اسی طرح اس مایا کی ہاٹ میں من اور کال کرم کی بولی بول بول کر جیو کو نیلام میں خریدتے ہیں۔ لیکن جو جیو دنیا سے بیزار ہو گئے ہیں، دنیا کے بھی کسی کام کے نہیں رہے اور بس ایک مالک کے ہو رہے ہیں، وہ گویا مالک کے لیے بک گئے ہیں اور مالک نے ان کو خرید لیا ہے۔ گو وہ ابھی اس مایا کی ہاٹ میں موجود ہیں، لیکن ایسے ہیں جیسے کہ بکا ہوا تھان الماری میں علیحدہ رکھا ہوا ہے۔ وہ مایا کال کے ہاتھ سے جو بدعت ہوتی ہے اس سے بچ جاتے ہیں۔ ایسے جیو جب اس چولے کو چھوڑیں گے تو اپنے سچے خریدار کے پاس یعنی مالک کے چرنوں میں سماویں گے۔ وہ بلا داموں کے خریدے ہوئے ہیں۔ میں تیری گرو بنا دام کی، ان کا مول مایا لگا بھی نہیں سکتی ہے۔ مایا کے پاس ہے ہی کیا، وہ مالک کی انش ہیں۔ مالک سے جو سب کی جان ہے ان کی جان پرورش پاتی ہے، وہ مالک کی چیز ہیں۔ ان کی تھی، ان نے اپنی لے لی۔ ان کا مول کیا اور کھو بھی کیوں کر سکتا ہے اور کون دے سکتا ہے؟ یہاں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس سے ان کا مول کیا جا سکے، وہ انمول ہیں۔ مالک کی طرف سے
एवज में दया और प्रेम की बख्शिश होती है। जब सचौटी से मालिक का हो रहेगा तो वही संसारी जीव अपना मत्था नवावेंगे और दया की अभिलाषा करेंगे। जिसको ऐसी हालत प्राप्त हो उसके अहोभाग्य हैं। वो कैसी शुभ घड़ी होगी जब हम भी ये कह सकेंगे कि हम तो मालिक के हाथ बिके हुए हैं, उसके बेदाम खरीदे गुलाम हैं। जो अभी संसार और इसके सामान में लिप्त हैं और मालिक के हाथों इस तरह नहीं बिके हैं, वह मनमुख हैं और परमात्मा की दौलत से महरूम हैं। मनमुख फिरे किसी का नाही, कहो क्यों कर परमार्थ पा।